T20 वर्ल्ड कप में पाक भारत टाकरे की वापसी। बांग्लादेशी बोर्ड ने पाकिस्तान से भारत के खिलाफ मैच खेलने की दरखास्त कर दी। साथ देने पर पाकिस्तान से इजहार तशक्कुर। ज़राए के मुताबिक पाक भारत टाकरा 15 फरवरी को शेड्यूल के मुताबिक होगा। श्रीलंकन सदर ने भी वजीर आजम शहबाज शरीफ को फ़ोन करके भारत के खिलाफ मैच खेलने की दरखास्त की थी। मुल्तान सुल्तान्स 2 अरब 45 करोड़ रुपए में नीलाम। PSL की सबसे महंगी टीम बन गई। वली टैग ग्रुप ने 10 साल के लिए नए मालिकान। टीम का नाम भी तब्दील करके रावलपिंडी से मंसूब कर दिया। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का दहशतगर्दी के खिलाफ यकजबान होने पर जोर। भारत 4 रोजा जंग हारने के बाद बराह रास्त जंग की जरूरत नहीं करेगा। दूसरे जराए से हमला आवर है। कौमी असम्बली से खिताब। और दादू के इलाके महड़ के करीब डाकुओं की पुलिस पर फायरिंग। 3 एहलकार शहीद, 3 जख्मी। लूटमार के दौरान पुलिस पहुंचने पर डाकुओं ने फायरिंग की। भारतीय पॉलिसियों ने ICC का मुनाफा बख्श टूर्नामेंट खराब कर दिया। पाक भारत मैच से ICC को तकरीबन 69 अरब 92 करोड़ रुपए की आमदनी होती है। ब्रॉडकास्टर्स के शदीद दबाव ने ICC को पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात पर मजबूर किया। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट। T20 वर्ल्ड कप में तनाज़ात के बाइस भारत की ओलंपिक्स मेजबानी को बड़ा धचका लगने का इम्कान। ओलंपिक्स की मेजबानी को ख्वाब पूरा करना है तो पड़ोसियों समेत तमाम ममालिक से ताल्लुकात बेहतर रखना होंगे। मुखालिफ ममालिक के खिलाड़ियों को भी अपने मुल्क में खुशामदीद कहना होगा। फॉरेन पॉलिसी मैगजीन का मोदी सरकार को मशवरा। इस्लामाबाद में दहशतगर्दी के खिलाफ सेनेट ने मजम्मती करारदाद मंजूर कर ली। वाक़ये की 4 हफ्तों के अंदर जुडिशल इंक्वायरी का मुतालबा। दहशतगर्दों के सरपरस्तों को कठघरे में लाया जाए। कौमी असम्बली का मजम्मती करारदाद में मुतालबा। अरकान की शहदा के लिए फातिहा खानी। हिंदुस्तान ने जो जंग 4 रोज़ा जंग हमसे हारी, मेरी दानिश में अब वो जो है डायरेक्ट जो है स्टेट टू स्टेट वॉर की जरूरत नहीं करेगा। जिस तरह उस जंग के बाद मोदी सारी दुनिया में रुल गया है, अपने मुल्क में भी रुल गया है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी अफगानिस्तान से हो रही है। 4 रोजा जंग हारने के बाद भारत बराह रास्त जंग की बजाय दूसरे जराए से पाकिस्तान पर हमलावर है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। अफगानिस्तान पाकिस्तान को तस्लीम करने वाला आखिरी मुल्क था। आज़ादी के फौरी बाद काबुल 2 बार पाकिस्तान पर हमलावर हुआ। माजी की गलतियां दुरुस्त करना होंगी। सियासी इख्तलाफात भुलाकर दहशतगर्दी के खिलाफ मुत्तहिद होना होगा। वजीर दिफा की अपोजिशन से अपील। की तादाद जनाब स्पीकर वो 150 से जायद है। हमारी जो डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक एंड टेक्नोलॉजी बेस्ड इंटरवेंशंस थी, उसके नतीजे में अगले 2 से 3 घंटों के अंदर जो ये खुदकुश हमला आवर था, इसकी शिनाख्त कर ली गई। इसका नाम यासिर वल्द बहादुर खान है और ये पेशावर का रिहायशी था। इस्लामाबाद मस्जिद खुदकुश हमले में 33 अफराद शहीद और 150 से जायद जख्मी हुए। नमाज जुम्मा के दौरान खुदकुश हमला किया गया। दहशतगर्द ने तमाम तरबियत अफगानिस्तान में ली। हैंडलर और सहूलतकार भी अफगानी थे। वफाकी वजीर तारिक फजल चौधरी का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। इस्लामाबाद की मस्जिद खदीजातुल कुबरा में खुदकुश धमाके पर SHO शहजाद टाउन मुअत्तल। SHO को सिक्योरिटी तैनात न करने पर मुअत्तल किया गया। सब इंस्पेक्टर अशफाक बड़ाइच को लाइन हाजिर कर दिया गया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से अतालवी हम मनसब और यूरोपियन कमिश्नर का राबता। इस्लामाबाद की मस्जिद में खुदकुश हमले की मजम्मत। मुतासरा खानदानों और पाकिस्तानी अवाम के साथ खड़े हैं। अतालवी वज़ीर दाखिला और यूरोपियन कमिश्नर की गुफ्तगू। मोहसिन नकवी का मुश्किल वक्त में इजहार यकजहती पर दोनों ओहदेदारों से इजहार तशक्कुर। न्यूयॉर्क के मेयर ज़ोहरान मामदानी के इस्लामाबाद हमले के शहदा के अहले खाना से इजहार यकजहती। पहले सालाना इंटरफेथ ब्रेकफास्ट में अमन और बैनुल मज़ाहब हमआहंगी का पैगाम देने की ज़रूरत पर जोर दिया। कहा कि इस तरह के मज़ालिम के खिलाफ दुनिया भर में आवाज़ बुलंद करना ज़रूरी है।
دہشت گردوں کا مذہب صرف دہشت گردی ہے، افغانستان میں بیٹھے دہشت گرد پاکستانی شہریوں کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ گورنر سندھ کی اسلام آباد کی متاثرہ مسجد کے دورے کے بعد گفتگو، واضح کیا بھارت رسوائی کا بدلہ لینے کے لیے پاکستان میں دہشت گردی کروا رہا ہے۔ 24 کروڑ پاکستانیوں میں 60% نوجوان، جدید ٹیکنالوجی کا استعمال ملکی منظرنامہ بدل دے گا۔ وزیر اعظم کا انڈس AI ویک کی افتتاحی تقریب سے خطاب، نوجوانوں کو جدید علوم سے روشناس کرانے کی ضرورت پر زور۔ پاکستان سمیت 8 ممالک کی غزہ میں اسرائیل کے ہاتھوں جنگ بندی خلاف ورزیوں پر شدید مذمت۔ غزہ اور مغربی کنارے میں اسرائیلی اقدامات بین الاقوامی قوانین کی کھلی خلاف ورزی قرار، فلسطینی علاقوں پر اسرائیلی خود مختاری کے دعوے مسترد، مشترکہ اعلامیہ جاری۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی ریاض میں سعودی ہم منصب شہزادہ خالد بن سلمان بن عبدالعزیز سے ملاقات، ورلڈ ڈیفنس شو کے کامیاب انعقاد پر سعودی قیادت اور وزیر دفاع کو مبارکباد پیش کی۔ ادارہ جاتی اصلاحات سے متعلق دوسری سالانہ رپورٹ مشعل پاکستان نے جاری کر دی۔ 135 سے زائد وفاقی اداروں میں 6 اصلاحاتی اقدامات کی نشاندہی۔ رپورٹ میں الیکٹرانک جرائم کی روک تھام اور ڈیجیٹل احتساب مضبوط بنانے کا بھی ذکر۔ معاشی میدان میں ایک اور کامیابی، موڈیز نے پاکستانی بینکنگ سسٹم کے آؤٹ لک کو مستحکم قرار دیا۔ بینکاری کا مجموعی ماحول بتدریج بہتری کی جانب جا رہا ہے۔ آئندہ 1 سے 1.5 سال میں بینکس کی کارکردگی میں استحکام رہنے کی توقع ہے۔ عالمی کریڈٹ ریٹنگ ایجنسی موڈیز کی رپورٹ جاری، رواں سال GDP کی شرح نمو 3.5% تک رہنے کی توقع کا اظہار۔ صنعتوں کو سستی بجلی کے ریلیف کا بوجھ، کروڑوں گھریلو صارفین پر ڈالنے کی تیاری۔ گھریلو صارفین پر فکسڈ چارجز کی حکومتی درخواست نیپرا میں کل سماعت کے لیے مقرر۔ پہلی بار ماہانہ 300 یونٹ تک کے گھریلو صارفین پر فکسڈ چارجز لگنے کا امکان۔ 300 سے زائد یونٹ بجلی استعمال پر بنیادی ٹیرف میں کمی کی بھی درخواست۔ حکومتی کاوشوں سے معیشت درست سمت میں گامزن ہے، اخراجات میں نمایاں کمی لائی گئی، قومی آمدن میں اضافے کے لیے کئی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سعودیہ میں کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے۔ غزہ سٹی اور شمالی غزہ میں اسرائیل کی ایک بار پھر بمباری، 16 سالہ لڑکا اور کسان سمیت 3 افراد شہید ہو گئے۔ جنگ بندی کے بعد شہادتوں کی تعداد 582 ہو گئی۔ امریکہ سے ایٹمی مذاکرات کے علاوہ کوئی اور حل نہیں، ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا اعتراف، واضح کر دیا کہ مذاکرات کی اگلی تاریخ ابھی طے نہیں ہوئی۔ لیبیا میں تارکین وطن کی کشتی الٹ گئی، خواتین اور بچوں سمیت 53 افراد ہلاک اور لاپتہ، کشتی میں 55 افراد سوار تھے۔ روس کا یوکرینی علاقوں ریسا اور خارکیو پر گزشتہ رات پھر سے حملہ، خاتون اور بچی سمیت 3 افراد ہلاک اور 5 زخمی ہوئے۔ پاکستان T20 ورلڈ کپ میں اگلا میچ امریکہ کے خلاف کھیلے گا۔ دونوں ٹیمیں کل شام 6:30 بجے کولمبو میں آمنے سامنے ہوں گی۔ صدر ٹرمپ کا اپنی ٹیم کے لیے نیک خواہشات کا اظہار، امریکی ٹیم کو بہت مضبوط قرار دے دیا۔ T20 ورلڈ کپ میں اطالوی ٹیم اپنا پہلا میچ یادگار نہیں بنا سکی، اسکاٹ لینڈ نے 73 رن سے شکست دے دی۔ سہون میں لال شہباز قلندر کے عرس کا آخری روز، ملک بھر سے زائرین کی شرکت، مزار پر عقیدت مندوں کے قلندری دھمال۔